everyone, welcome back to the Political Science lecture series. हमने अपने पिछले लेक्चर में नेशंस और स्टेट्स को डिस्कस किया था और उनके फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक्स पर रोशनी डाली थी. Now we'll move on to a very important aspect of nations. As we have discussed that nations are artificial constructs. They are sort of imagined communities which have never always existed. यानी ये एक ह्यूमन इंटरवेंशन के जरिए ये एक्टिवली फोर्ज की जाती हैं नेशंस, क्रिएट की जाती हैं कौमें, ये हमेशा से एग्जिस्ट नहीं करती. तो कौन करता है इनको कंस्ट्रक्ट एंड हाउ इट इज कंस्ट्रक्टेड? तो इसकी दो थ्योरीज हैं और बोथ ऑफ देम आर इक्वली वैलिड. द फर्स्ट थ्योरी इज दैट नेशंस आर कंस्ट्रक्टेड टॉप डाउन. टॉप डाउन से मतलब कि इसका मतलब ये कि नेशंस आपकी गवर्नमेंट की पॉलिसीज के नतीजे में बनती हैं, और इससे मुराद यानी स्टेट एजुकेशन किस तरीके की देती है. तो आपकी जो एजुकेशन है उसके अंदर क्या करिकुलम पढ़ाया जाता है, आपको कौन से नेशनल हीरोज बताए जाते हैं, which version of history you are taught, that actively shapes your national consciousness. एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज यह है कि 1965 की वॉर which was fought between India and Pakistan, अगर आप नेशनल करिकुलम की टेक्स्ट बुक्स पाकिस्तान और इंडिया की उठा के देखेंगे तो यू विल फाइंड कंप्लीटली डिफरेंट वर्जन्स of the 1965 war, different anecdotes. And that is why if you meet an average Pakistani, an average Indian, and ask them what their perspective on 1965 war is, it's going to be diametrically opposite. Why? Because the nations, these respective nations have been conditioned different way by their respective states. तो आपकी nations, आपकी रियासत की पॉलिसियों के नतीजे में कि वो आपको क्या करिकुलम पढ़ाती है, हिस्ट्री का कौन सा वर्जन पढ़ाया जाता है, आपके मॉन्यूमेंट्स कौन से बनाए जाते हैं, आपकी रोड्स के, आपके चौक, आपके इंस्टीट्यूशंस के नाम किन लोगों के ऊपर रखे जाते हैं, ये आपकी परसेप्शन बिल्डिंग करते हैं अबाउट योर प्लेस एंड अबाउट द प्लेस ऑफ योर लार्जर सोशल ग्रुप इन दिस वर्ल्ड, that larger social group being your nation. जो second perspective है इसके ऊपर कि national जो identity है वो सिर्फ और सिर्फ आपकी states forge नहीं करती, but they are also bottom up. Bottom up से मुराद ये है कि आपकी बहुत सारी national identity के elements आपके लोग build करते हैं नीचे से. Influential people, but people, ordinary people nonetheless, such as poets, such as artists, such as scholars. तो अगर ये कहा जाए कि हमारी नेशनल आइडेंटिटी फोर्ज करने के अंदर इकबाल की शायरी का एक बहुत बड़ा एलिमेंट है. इकबाल इज अ पोएट जिन्होंने नीचे से हमारी नेशनल आइडेंटिटी फोर्ज करना शुरू की. फैज साहब की शायरी जो है उसका एक बहुत अहम किरदार है. तो वो आप इस तरीके से देखें कि नीचे पोएट्स फोर्ज करते हैं. आज की जो मॉडर्न नेशनल नेशनहुड का जो कॉन्सेप्ट है पाकिस्तान के अंदर, या एक नेशनैलिटी है, उसके अंदर हम देखते हैं कि जो मॉडर्न जनरेशन है वो कोक स्टूडियो से बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड है, और वो एक कॉमन चीज है जो बहुत लोग सुनते हैं और हमारे कल्चर का हिस्सा बन जाती है और हमारी आइडेंटिटी का हिस्सा बन जाती है. दिस मे बी वेरी प्रीएम्प्टिव टू से अबाउट द कोक स्टूडियो, बट नुसरत फतेह अली खान साहब, उनका जो म्यूजिक है, उनका जो म्यूजिक का स्पेशल जॉनर कव्वाली उन्होंने पॉपुलराइज करवाया, वो हमारी नेशनल आइडेंटिटी का हिस्सा है और उसका कंटेंट भी हमारी नेशनल कॉन्शियसनेस को शेप करता है. तो ये दूसरी थ्योरी है. इन रियलिटी ये दोनों कॉन्सेप्ट्स, टॉप डाउन अप्रोच और बॉटम अप अप्रोच, ये आपस में इंटरैक्ट करती हैं और ये इंटरैक्ट करके एक यूनिक सेंस, एक यूनिक कंसेप्शन ऑफ बिलोंगिंग टू अ पर्टिकुलर नेशन जनरेट करता है. तो आपका पाकिस्तानी होने की जो असास है, उसके जो फीचर्स हैं, दैट आल्सो कम्स फ्रॉम व्हाट यू हैव बीन टॉट एट स्कूल बाय अ करिकुलम दैट वाज deliberately designed by Pakistani state. It also comes from what you implicitly absorb when you live in Pakistan. Like आप अपनी नेशनल हीरोज का आपको करिकुलम से भी पता चलता है, मगर आपको अपने हीरोज का अपनी रोड्स के नाम जिन लोगों पे रखे जाते हैं, जो इंस्टीट्यूशंस के नाम जिन लोगों पे रखे जाते हैं, डिपार्टमेंट्स के नाम जिन लोगों पे रखे जाते हैं, मेडल्स और अवार्ड्स जिन लोगों के नाम पे दिए जाते हैं,
یہ بھی امپلیسٹلی آپ کو ٹرین کرتا ہے کہ یہ آپ کے ہیروز ہیں, وہ آپ کی نیشنل آئیڈینٹی فورج کرتا ہے. اسی طرح ایٹ دا سیم ٹائم آپ کی جو پوئٹس ہیں, جو آپ کے رائٹرز ہیں, جو آپ کے اسکالرس ہیں, یہ لوگ بھی اتنی ہی آپ کی کنسپشن فورج کرتے ہیں اباؤٹ یور پرٹیکولر اینڈ یونیک سورس آف آئیڈینٹی. تو آپ کی نیشن ان تمام فیچرز کے انٹریکشن کے نتیجے میں آپ کے سامنے آتی ہے. تو یہ تو ہو گئی بات آپ کی نیشنز کی. تو ہم نے دیکھا ایک چیز ہو گئی آپ کی ریاست, دا اسٹیٹ, اور دوسری ہو گئی آپ کی قوم, دا نیشن. اور اگر آپ ان دونوں کو مکس کر دیں, ان کو ملا دیں, تو بنتی ہے قومی ریاست, نیشن اسٹیٹ, جو کہ ہمارا اگلا ٹاپک ہے. نیشن اسٹیٹ is a homogeneous nation that is governed by its own sovereign state. اس کا مطلب کیا ہے کہ اگر ہر نیشن کو, ہر وہ گروپ آف پیپل جو اپنے آپ کو ایک یونیک آئیڈینٹی کے طور پہ دیکھتا ہے, اگر اس کو سیلف گورنمنٹ دے دی جائے, اس کو خود گورنمنٹ کا اختیار دے دیا جائے, تو وہ ایک نیشن اسٹیٹ بن جائے گی. ایک چھوٹی سی مثال یہ کہ جیسے پاکستان کی انڈیپینڈنس اسٹرگل تھی, جنہاں کی ساری اسٹرگل وہ اس چیز کے اوپر بیس کرتی تھی کہ مسلمان کانسٹیٹیوٹ اے سیپریٹ نیشن, اور نیشن اسٹیٹ کے پرنسپل کے تحت ہر نیشن کو یہ اختیار ہونا چاہیے کہ وہ خود اپنے آپ کو گورن کرے, نہ کہ کوئی اور نیشن اس پہ کرے. تو ان کی ٹو نیشن تھیوری بیسیکلی اس نیشن اسٹیٹ کے پرسپیکٹو میں رہتی تھی. تو اگر اس کو ایک زیادہ, اگر آپ پولیٹیکل سائنس کے جارگن میں بات کی جائے, تو یو کین سے دیٹ نیشن اسٹیٹ از بیسیکلی کنفارمنگ پولیٹیکل بارڈرز ود یور کلچرل بارڈرز. تو ایک آپ کے کلچرل بارڈرز ہیں ان دا سینس کہ جو آپ کی نیشنز کانسٹیٹیوٹ کرتی ہیں, ان کو اور پولیٹیکل بارڈرز کو اگر ملا دیا جائے کہ ہر قوم کو اس کو ایک انڈیپینڈنٹ ریاست بنا دیا جائے, تو وہ قومی ریاست بن جائے گی. ہر نیشن کو اگر اپنی خود سیلف گورنمنٹ دے دی جائے, تو وہ نیشن اسٹیٹ بن جائے گی. آج کا ہمارا جو ماڈرن نظام ہے نیشن اسٹیٹ کا, یہ ہمیشہ سے اس طریقے سے ہمارے سامنے نہیں آیا تھا. It has developed over the course of millenniums. It has developed over the course of so many years, and so much blood and sweat has been shed in order to have the kind of political structure of nation states that we have today. تو اس کو بریفلی اس کی ایوولوشن کو ہم دیکھ لیتے ہیں. آپ نے ایک چیز نوٹ کی کہ میں نے یہ چارٹ کے یہ پکٹوریل ریپرزنٹیشن استعمال کیا. اٹ از ناٹ جسٹ بیکاز اٹس ایزیئر ٹو انڈرسٹینڈ, مگر آپ بھی پیپر کے اندر جتنی زیادہ فلو چارٹس, ڈائیگرامس یا اس قسم کی چیزیں ایڈ کر سکتے ہیں, اتنا ہی زیادہ آپ کو اسکور اچھا ایفیشینٹ اسکور کرنے میں مدد دے گا. The reason why I scored very high in political science is because I added as many charts to summarize the ideas. میں پیراگراف میں بھی لکھتا تھا اس کو, مگر میں اس کو چارٹس کی شکل میں سمرائز بھی کر سکتا تھا. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پہلے زمانوں میں, یہ ہم بات کریں گے جب انسان ٹرائبس میں رہا کرتا تھا, جب like thousands of years ago, millenniums ago, when humans only lived in very small bands, ٹرائبل بینڈ سوسائٹیز کے اندر مختلف ٹرائبس میں رہا کرتے تھے. تو ان ٹرائبس کے اندر چھوٹے چھوٹے قبیلے ہوا کرتے تھے, جن کے اپنے چھوٹے چھوٹے غالباً سردار ہوا کریں گے, اور وہ کمیونٹی ڈیسیجنس کے تحت اور آپس میں مل کے یا اپنا جو بھی انہوں نے ایک سپیریئر بنایا ہوتا تھا وہ ڈیسیجنز لے لیا کرتا تھا. ود دا کورس آف ٹائم آپ کی ٹیریٹوریز آپس میں ملتی گئیں, which I have mentioned here, consolidation of territories. تو ملٹیپل ٹرائبس وارز کے نتیجے میں, کانکس کے نتیجے میں, انٹر میرج کے نتیجے میں, پولیٹیکل الائنسز کے نتیجے میں ٹیریٹریز آپ کی آپس میں ٹرائبس کی ایڈ ہو کے بڑھتی چلی گئی. اور اس کے ساتھ ایک کانکروئنٹ فینومینن تھا سینٹرلائزیشن آف اتھارٹی, کہ جیسے جیسے وہ ٹیریٹریز بڑھتی گئیں تو آپ کے سامنے عمومی طور پہ یہ نظر آتا ہے کہ وہ ایک ٹرائبل چیف جو ٹرائب کا چیف تھا, اور جب ٹیریٹوریز پھیلتی گئیں تو پھر وہ ملٹیپل ٹرائبل چیفز نہیں رہے, وہ پھر آہستہ آہستہ پاور کنسولیڈیٹ ہوتی گئی کسی ایک فگر ہیڈ میں. مے بی کوئی ایک ٹرائبل چیف جو تھا, جو سب سے ان میں پاورفل تھا, جس نے کانکسٹ کر کے جب باقی ٹرائبس کو اپنے اندر شامل کرنا شروع کیا, تو وہ ان کے اوپر بھی اس کی کمانڈ اور اتھارٹی ایکسٹینڈ ہونا شروع ہو گئی. سو اٹ لیڈ ٹو ٹو ڈسٹنکٹ kinds of political models. The one was the city-state model and the other was the empires. Now, city-state model was something that was practiced in Italy, ancient Italy. It was also practiced in Greece. Greek city-states بہت famous ہیں, Athens, Sparta, Italy کے اندر بھی Venice, Sicily, Naples, یہ different city-states تھیں. City-states میں اور empires میں بہت بڑا فرق ہے.
सबसे बुनियादी फर्क ये कि सिटी स्टेट्स एक शहर की हद तक यानी बहुत छोटी होती हैं, इसीलिए कहा जाता है सिटी स्टेट्स कि एक छोटा सा शहर है, एक छोटी सी पॉपुलेशन और ज्योग्राफी है जिसके ऊपर एक अपनी इंडिपेंडेंट सॉवरेन गवर्नमेंट है। तो इटली तो इटालियन यूनिफिकेशन के बाद सामने आया, जर्मनी भी जर्मन यूनिफिकेशन के बाद सामने आया। पहले ये सिटी स्टेट्स हुआ करती थी, ये सिसिली की अपनी गवर्नमेंट थी, नेपल्स की कंप्लीटली इंडिपेंडेंट अपनी गवर्नमेंट थी जो अपने तमाम तर मामलात में आजाद थे। वो स्टेट्स जो हमने शुरू में पढ़ा था अपने 4 कैरेक्टरिस्टिक्स, वो उन स्टेट्स पे अप्लाई उन सिटीज पे अप्लाई हुआ करते थे। बाय कॉन्ट्रास्ट empires generally used to be very fast. Empires मल्टी एथनिक, मल्टीलिंगुअल, मल्टीनेशनल, मल्टीकल्चरल हुआ करती थी। तो आप अगर मुगल एम्पायर की बात करें तो आप जानते हैं कितनी बड़ी एम्पायर थी जिसके अंदर साउथ एशिया पूरा इनकम्बस होता था। अगर आप ब्रिटिश एम्पायर की बात करेंगे जो हम आगे जाके मजीद देखेंगे उसके अंदर, यहाँ यूरोप के अंदर मल्टीपल एम्पायर्स जो आती रही, कभी वाइकिंग्स की एम्पायर आई, डिफरेंट एम्पायर्स आपके सामने आते हैं जी। आपकी जो डिनेस्टीज मुख्तलिफ यूरोप के अंदर नजर आती हैं, हैब्सबर्ग एम्पायर, डिफरेंट एम्पायर्स आपके सामने आती हैं। वो इसका अल्टरनेट मॉडल था जिसमें ज्यादा बड़ी टेरिटरीज थी, लेकिन उनके अंदर भी 3 किस्म के मॉडल्स थे। एक मॉडल ऐसा था जिसके अंदर मोनार्की, एब्सोल्यूट मोनार्की थी। एब्सोल्यूट मोनार्की से मुराद ये कि पूरी की पूरी एम्पायर के ऊपर एक किंग या एक क्वीन की डोमिनेंस है। तो जो किंग कहता है या जो क्वीन कहती है वो पूरी की पूरी एम्पायर के अंदर इन्फोर्स किया जाता है। और दूसरा, ये मॉडल बहुत कम था, ज्यादातर फ्यूडल स्टेट्स थी, यानी है वो एक एम्पायर लेकिन वो फ्यूडलिज्म के ऊपर बेस करती थी। फ्यूडलिज्म पे बेस करने से उसका मतलब ये था कि चूंकि किंग और क्वींस बहुत सारी रियासतें जब कब्जा करते थे या उनको अपने साथ मिलाते थे तो लोकल जो नोबिलिटी थी, यानी हर इलाके में जो बड़े बड़े एलीट के लोग थे, उन लोगों के सहारे, उनके बलबूते पर वो उन रियासतों को अपने अंदर शामिल किया करते थे। तो फिर वो उसका पॉलिटिकल कंट्रोल बहुत हद तक उन्हीं नोबिलिटी को, उसी फ्यूडल्स के कंट्रोल में रहने दिया करते थे। इसका मतलब कि जो किंग और क्वीन, थ्योरी में किंग और क्वीन तो होता था वहां का, लेकिन बहुत ज्यादा रियल अथॉरिटी ऑन ग्राउंड के टैक्स इकट्ठा करने की, मिलिशिया कंट्रोल करने की, मिलिट्री कंट्रोल करने की, वो लोकल नोबिलिटी और लोकल फ्यूडल्स के पास हुआ करते थे। तो इस तरीके से आपके सामने नजर आता है कि बहुत एब्सोल्यूट कंट्रोल नहीं हुआ करता था आपके मोनार्क्स का बहुत सी जगहों के ऊपर। प्रेडोमिनेंटली जितनी भी आपको ये मिडिल एजेस की एम्पायर मिलती हैं, 1500s में एम्पायर मिलती हैं, वो आपको फ्यूडल एम्पायर्स मिलेगी जहां पे एक किंग और क्वीन तो ऊपर है बट ही इज नॉट ऑल पावरफुल, ही डिपेंड्स ऑन हिज वाइड नेटवर्क ऑफ फ्यूडल्स इन एवरी एरिया कंट्रोलिंग डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ दैट एरिया। थर्ड आर द पेपल स्टेट्स। पेपल स्टेट्स ये वो स्टेट्स थी जो कि चर्च के कंट्रोल में थी, जो कि पोप के कंट्रोल में थी। इसके अलावा एक कंट्रोल जो चर्च बहुत एक्सर्ट करता था उस वक्त में, वो कॉरोनेट करता था, कॉरोनेशन होती थी किंग की मिडिवल यूरोप के अंदर, यानी जिसको भी क्राउन करना है, आपने किंग बनाना है, तो कैथोलिक स्टेट्स के अंदर वो पोप या बिशप उनको क्राउन किया करता था। तो बहरहाल इससे कहने का मुराद ये था कि इस वक्त में भी किंग्स और क्वींस की एब्सोल्यूट पावर नहीं हुआ करती थी, वो भी अक्सर हद तक इट वाज चेक्ड बाय द पेपल पावर और बाय द फ्यूडल पावर। ओवर टाइम आपके सामने 2 फिनोमिनन्स होते हैं। आपकी ये सिटी स्टेट्स और एम्पायर्स ने कॉलोनियल एक्सपीडिशंस की, डिफरेंट कंट्रीज को कॉलोनाइज करना शुरू किया। कॉलोनियल एक्सपीडिशंस की वजह से आपके सामने जो थर्ड वर्ल्ड अफ्रीका के अंदर द स्क्रैम्बल फॉर अफ्रीका, द फेमस द एशियन कॉलोनाइजेशन, के जिसके अंदर ब्रिटिश एम्पायर के बारे में कहा जाता था द सन नेवर सेट इन द ब्रिटिश एम्पायर, वो ये था कि बरतानिया ने अपनी आबादियां, कॉलोनीज बनाई थी डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड। सेम गोज विद ऑल अदर यूरोपियन पावर्स एज वेल। तो इसके नतीजे में आपके सामने कॉलोनियल एम्पायर्स बनना शुरू होती हैं कि जहां एक मदर कंट्री है, फॉर इंस्टेंस ब्रिटेन, और उसकी मल्टीपल कॉलोनीज हैं। इसी तरह फ्रांस मदर कंट्री है और अल्जीरिया एंड ट्यूनीशिया अदर पार्ट्स आर इट्स कॉलोनीज। तो ये कॉलोनियल एम्पायर्स आपके सामने बनती हैं, जिसकी वजह से अगेन पावर सेंट्रलाइज होना शुरू हो जाती है एक रूलर की तरफ या एक सेट ऑफ रूलर्स की तरफ। सेकेंडली सेक्युलराइजेशन का प्रोसेस चलता है। सेक्युलराइजेशन का प्रोसेस ये है कि जो पेपल स्टेट्स की पावर थी, जो पोप की पावर थी, जो चर्च की कंट्रोल और डोमिनेंस था ओवर एम्परर्स, वो आहिस्ता आहिस्ता खत्म होना शुरू होता है
اور آپ کے سامنے جو کنگز اور کوئنس تھے ان کی اتھارٹی زیادہ ہونا شروع ہوتی ہے. تو اس طریقے سے آپ کے سامنے کولونیل امپائرز بنتی ہیں, اور یہ کولونیل امپائرز جب بعد میں ڈی کالونائز ہوتی ہیں, آزادی کی تحریکیں چلتی ہیں مختلف امپائرز کے اندر, جیسے پاکستان کے اندر, جیسے برٹش انڈیا کے اندر ڈی کالونائزیشن کی موومنٹ چلائی انڈین نیشنل کانگریس نے اور مسلم لیگ نے, اس طرح ہر ڈفرینٹ کنٹری کے اندر جو کالونائز تھی انہوں نے ڈی کالونائزیشن اسٹرگلس چلائیں, اور اس کے نتیجے میں پھر یہ نیشن اسٹیٹس آپ کے سامنے آتی ہیں. کچھ امپائرز ایسی تھیں جنہوں نے کالونائزیشن اس طریقے سے یورپین اسٹائل کالونائزیشن نہیں تھی کی, بٹ وین دوز امپائرز بروک ڈاؤن دے ور ڈیوائڈیڈ انٹو نیشن اسٹیٹس. فار انسٹنس USSR, یونائٹیڈ سوویٹ یہ اسٹیٹ ریپبلک جو تھا آپ کا, سوویٹ سوشلسٹ ریپبلک کے اندر ملٹیپل اسٹیٹس تھیں جو کہ اس سوڈو امپائر کا حصہ تھی. جب سوویت یونین 1991 میں ٹوٹا تو اس کے اندر اس کے نتیجے میں آپ کو ایسٹرن یورپین کی نئی ریاستیں نظر آئیں بنتے ہوئے, اور اس کے ساتھ ساتھ سینٹرل ایشین ریپبلک ازبکستان, تاجکستان, ترکمانستان, کرغیزستان نظر آتا ہے. ان تمام ریاستوں کے اندر ازبکستان, ازبکس کا علاقہ, ترکمانستان, ترکمنس کا علاقہ, یعنی ہر قوم کو تھیوریٹیکلی اس کی حکومت دے دی گئی, اس اسٹیٹس کی پاور ہر نیشن پہ ایکسٹینڈ کر دی گئی. تو نیشن اسٹیٹ کا یہ پرنسپل ہمارے سامنے پھر اس طریقے سے یہ ڈیولپمنٹ نظر آتی ہے کہ آپ کی کولونیل امپائرز کے اندر مختلف نیشنز نے ڈی کالونائزیشن اسٹرگل چلائی, جس کے نتیجے انڈیپینڈنٹ nations نظر آتی ہیں. On the other hand, when certain empires broke down, they broke down into these various ethnicity based or nation based states. تو ہمارے سامنے اس ڈیولپمنٹل پروسیس کے نتیجے میں نیشن اسٹیٹ کا فینومینا نظر آتا ہے. سو نیکسٹ از دی کریٹیکل انالیسس پارٹ, کہ آپ اس کو کریٹیکلی انالائز کریں گے کہ کتنا اپلیکیبل ہے یا کتنا اس نے سکسیس اور فیلئر ریشو ہے. تو جو ماڈرن پولیٹیکل گلوبل سسٹم ہے اس وقت, اٹ از تھیوریٹیکلی بلٹ اراؤنڈ دی پرنسپل آف نیشن اسٹیٹس. ایکسپٹ یہی کیا گیا ہے ایک یونیورسل پرنسپل کے طور پہ کہ ریاستوں کو قومی ریاست ہی ہونا چاہیے. نیشن اسٹیٹس از دا تھیوریٹیکل فاؤنڈیشن آف دا ماڈرن گلوبل پولیٹیکل آرڈر, بٹ پریکٹیکلی it has never been taken to its logical conclusion for good reasons of course. اس سے کیا مراد ہے, یعنی کہ ایک اسے کہتے ہیں پیراڈاکس آف نیشن اسٹیٹ. وہ پیراڈاکس یہ ہے کہ جب ایک نیشن آزادی حاصل کرتی ہے پیرنٹ ان کنٹری سے کہ ہم ایک سیپریٹ نیشن ہے, تو اس اور ہمیں اختیار ہونا چاہیے کہ ہم اپنی کنٹری بنائیں, اپنی اسٹیٹ بنائیں. جب وہ سب ڈیوائڈ ہوتی ہیں اس کے اندر مزید کچھ سب نیشنز بھی ایگزسٹ کرتی ہیں. جب وہ سب نیشنز ڈیمانڈ کرتی ہیں کہ ہمیں انڈیپینڈنس دی جائے تو ان کو یہ انڈیپینڈنس نہیں دی جاتی. تو اس طریقے سے آپ کے سامنے ٹیکنیکلی عراق ایک نیشن اسٹیٹ ہی ہے تھیوریٹیکل پرسپیکٹو میں دیکھیں, لیکن اگر آپ اس کے اندر دیکھیں تو عراق کے اندر ملٹیپل دوسری نیشنز بھی ایگزسٹ کرتی ہیں. یزیدیز ایگزسٹ کرتے ہیں, کرڈز ایگزسٹ کرتے ہیں, جو اپنے آپ کو عراقیز کے طور پہ نہیں دیکھتے ہیں. دے ڈیمانڈ سیپریٹ اسٹیٹ فار themselves on the same principle that Iraq claims to have a separate state for itself. So this idea is never taken to its logical conclusions. اگر ہم اس کی سکسیسز کی بات کریں تو it has predominantly been a very successful model relative to all other models that we have had. یہ اسٹیون پنکر نے اپنی کتاب میں, جس کا حوالہ یہاں پہ دیا ہوا ہے, اس کے اندر بتایا کس طرح ہسٹوریکلی وائلنس ڈکلائن ہوا ہے. ایون دو آپ سنتے رہتے ہیں ورلڈ وارز اور آج کے دور میں بہت جنگیں ہو رہی ہیں, تو یو مائٹ اسوم کہ یہ ہم بہت برے ٹائم پہ رہ رہے ہیں, بٹ امپیریکلی we're living at the most peaceful time in the history of human existence, and this is probably because of multiple nations getting their right and claim to their own separate statehood, and جس کی وجہ سے آپ کی conflict, آپ کی یہ ساری چیزیں آہستہ آہستہ ڈکلائن ہونا شروع ہو گئی, آپ کی conflict ڈکلائن ہونا شروع ہو گئی, وائلنس ڈکلائن ہونا شروع ہو گیا. تو اوور آل نیشن اسٹیٹ کا ماڈل ابھی بھی کمپلیٹلی اپنے لاجیکل کنکلوژن پہ نہیں پہنچا, مگر اس کے باوجود آپ کو آہستہ آہستہ اس کی سکسیس کا ماڈل نظر آتا ہے. دنیا زیادہ آگے بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے, اور ہسٹوریکل امپائرز یا سٹی اسٹیٹس یا جو کولونیل ماڈلز تھے ان کی نسبت وائلنس آپ کو کم نظر آتا ہے. تو آج کے لیکچر میں ہم نے دیکھا اوور آل کہ کس طریقے سے ریاست جو اسٹیٹ ہوتی ہے وہ کن پرنسپلز پہ ہوتی ہے, نیشنز کن پرنسپل پہ فنکشن کرتی ہے, اور ان کو ملا کے نیشن اسٹیٹ کا ماڈل وہ کس طرح کن پرنسپلز پہ آرگنائز کرتا ہے اور وہ کیسے ایوالو ہو کر ہمارے سامنے آتا ہے. تو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم سوورنٹی پہ ڈسکشن کریں گے. ٹل دین گڈ لک, سی یو.